अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम एवरीवन। मैं उम्मीद करती हूँ इंशाल्लाह आप सब ठीक होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे। जी, आज हम जिस मौजू पर बात करने जा रहे हैं वो है हया, और मैं आप सबसे चाहूँगी कि बस 2 मिनट के लिए सोचें, वाकई दिल से गौर करें कि आज हमारे मुआशरे में हया का क्या हाल है। हम सब जानते हैं कि हया ईमान का हिस्सा है। हया ये कोई आम सी चीज नहीं, बल्कि एक ऐसी नेमत है जो इंसान के वजूद में नूर पैदा करती है, इसके किरदार को संवारती है, इससे इज्जत और वकार अता करती। लेकिन आज जब हम अपने इर्द गिर्द अपने मुआशरे को देखें तो एक अजीब सी खामोशी छाई नजर आती है, जैसे हया किसी दौर के किस्से कहानियों में कैद हो गई हो। सवाल ये पैदा होता है कि आखिर ऐसा हुआ क्यों? वो मुआशरा जो कभी हया को जिंदगी का जेवर समझता था, वो आज बेहयाई को फैशन मान बैठा। वो उम्मत जिसके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था हया ईमान का एक हिस्सा है, वो उम्मत आज प्राउडली नजर आ रही है बेहयाई को प्रमोट करते हुए। हमने समझ लिया है कि हया बस एक महसूस तर्ज लिबास का नाम है, जबकि रियलिटी क्या है? हया एक मुकम्मल तर्ज जिंदगी है। ये आंखों में झलकती है, अल्फाज में महसूस होती है, किरदार में नजर आती है। ये सिर्फ एक लड़की के दुपट्टे से जुड़ी चीज नहीं, ये एक मर्द की नजरें झुकाने में भी नजर आती है। मगर अफसोस, हमने अपनी सारी तवज्जो कहाँ पर रखी है? मूवीज, ड्रामास में, और असल रूह खो दी। आज सोशल मीडिया पर नजर डालें तो एक अलग ही दुनिया दिखाई दे रही है। व्यूज और लाइक्स के चक्कर में हम वो सब कुछ कबूल कर बैठे हैं जिसे कभी बुरा समझा जाता था। पर्दे को बोल्डनेस का नाम दिया जा रहा है। एक बात याद रखें, जब किसी कौम से हया चली जाती है तो वो कौम बर्बादी के तहाने पर पहुंच जाती है। कुरान में पढ़ ले, तारीख उठा कर देख ले, कौम लूत का अंजाम याद है? वो कौम जो खुला फहाशी को फरोग देती है, वो अल्लाह के अजाब से न बच सकेगी। आज अगर हम इसी रास्ते पर चल रहे तो क्या हम ये भूल गए हैं कि अल्लाह का कानून कभी बदला नहीं करता? सवाल ये है कि फिर हम लोग क्या कर रहे हैं? क्या हम बस आंखें बंद करके देखते चले कि क्या हो रहा है हमारे मुआशरे में? बिल्कुल नहीं, वापस पलटना होगा। हमें अपने नफ्स के खिलाफ खड़ा होना होगा। हमें समझना होगा कि हया एक कमजोरी नहीं बल्कि एक ताकत है। अपनी आंखों की हिफाजत करो। क्यों? क्योंकि यही वो रास्ता है जहां से शैतान सबसे ज्यादा हमला करता है। कुरान सूरतुल नूर में मोमिन मर्दों से कहो कि वो अपनी नजरें नीचे रखे और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करे, अपनी जुबान की हिफाजत करो, गंदी गुफ्तगू, बेहयाई वाले अल्फाज से बचो, इन सब से बचो। याद रखो, जुबान से निकले अल्फाज सिर्फ हवा में नहीं जाते, या तो ये तुम्हारे लिए जन्नत का रास्ता बनाते हैं या फिर जहन्नुम की तरफ लेकर जाते। लिबास में वकार रखो। फैशन और मॉडर्न ट्रेंड्स के चक्कर में लिबास ऐसा ना पहनो जो तुम्हें शर्मिंदा करे। इज्जत लिबास में तो नहीं, लेकिन लिबास इज्जत का आईना जरूर है। सोशल मीडिया पर मुफ्तात रहो। जो कुछ देखोगे वो ही तुम्हारे दिल पर असर डालेगा। गलत चीजें देखोगे तो आहिस्ता आहिस्ता वो तुम्हारे किरदार में आ जाएगी। देखें, कुरान को खोलें, सूरतुल नूर को तफसीर और तर्जुमे के साथ पढ़ो और देखो अल्लाह ताला ने हमें इसमें क्या मैसेज दिया है, हमसे क्या अल्लाह ताला चाह रहा है, हमें क्या बता रहा है। कुरान को तफसीर और तर्जुमे के साथ पढ़ोगे तो इंशाल्लाह हम बहुत सारे गुनाहों से बच जाएंगे। कुरान को तफसीर और तर्जुमे के साथ पढ़ना आम करो ताकि लोग अपनी आंखें खोलें और अपनी बीवियों, बहनों और बेटियों को पर्दा करवाएं, ना कि उन्हें सोशल मीडिया पर बेपर्दगी और फहाशी की तरफ लेकर जाए। अल्लाह ताला फरमाते हैं, ए नबी, अपनी बीवियों, बेटियों और मोमिन औरतों से कह दो कि वो अपनी चादर अपने ऊपर ओढ़ लिया करें। ये ज्यादा मुनासिब है ताकि वो पहचानी जाए और सताई ना जाए। अल्लाह ताला बख्शने वाला और मेहरबान है। देखिए ना, ये आयत तो बिल्कुल वाज़िया है कि पर्दा किसी दुखियानूसी सोच का नतीजा नहीं है, बल्कि अल्लाह ताला का हुक्म है। पर्दा ना सिर्फ औरत को बाहया बनाता है बल्कि उसे इज्जत, तहफ़्फ़ुज़ और वक़ार अता करता है। देखिए, कोई आम इंसान, हमारा वालिद, हमारे वालिदैन हमसे नहीं कह रहे कि आप पर्दा करो। कायनात का खालिक, मालिक, राज़िक, जिसने हमें पैदा किया है, वो चाहता है कि हम पर्दा करें। आज के दौर में अफसोस का मकाम है कि वही मर्द जो अपनी बीवियों और बहनों को पर्दा कराने के बजाय फाहरिया उन्हें सोशल मीडिया पर नचा रही, मॉडलिंग हो रही है, व्लॉगिंग हो रही है, फैमिली व्लॉगिंग, स्टेज पर चढ़कर माई बहनें नाच रही हैं, मॉडलिंग और रक्स के नाम पर बेहयाई की नुमाइश करवा रहे, पैसे कमाने के चक्रों में अपनी गैरत का सौदा कर रहे हो। और मजीद फरमाया, और मोमिन औरतों से कहो
کہ وہ اپنی نظریں نیچی رکھیں، اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں اور اپنی زینت کو ظاہر نہ کریں سوائے اس جو خود بخود ظاہر ہو جائے۔ وہ اپنے گرے بانوں پر اپنی اڑانیاں ڈالے رکھیں۔ دیکھیں یہ واضح حکم ہے کہ عورت کو پردہ کرنا چاہیے اور وہ اپنی زینت غیر مردوں کو ظاہر نہ کرے۔ کیا آج کی عورت ان حکم کو مان رہی ہے؟ کیا آج کی ماں ان بیٹیوں کو پردہ سکھا رہی ہے؟ کیا آج کے مرد اپنی بیویوں اور بہنوں کو پردے کی تلقین کر رہے ہیں؟ آج تو معاملہ الٹا ہو چکا ہے۔ آج عورت پردے کو بوجھ سمجھ رہی ہے، جبکہ مغربی کلچر کے دھوکے میں آ کر فیشن اور ماڈرن اور ٹرینڈز کے نام پر آزادی چاہ رہی ہے، بے حیائی کرنا چاہ رہی ہے۔ افسوس کہ مرد اس بے حیائی میں برابر کے شریک ہو چکے ہیں۔ جو پہلے عورت کی عزت کے محافظ تھے وہی آج اپنی بیویوں کو سوشل میڈیا پر نمائش کے لیے پیش کر رہے ہیں۔ ریممبر اٹ، جو مرد اپنی عورتوں کو پردہ نہیں نہ کروا رہے اور ان کی بے حیائی پر راضی ہے وہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے سامنے سب سے زیادہ ذلیل ہوں گے۔ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا وہ مرد جنت میں داخل نہیں ہوں گے اپنی بیوی یعنی گھر کی عورتوں کو بے حیائی پر غیرت نہیں کرتا۔ کیا ہم لوگ چاہتے ہیں کہ ہماری نسلیں بھی اس بے حیائی میں پڑ جائیں؟ ہم قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کو کیا جواب دیں گے؟ اب وقت ہے کہ ہم پردے اور حیا کی طرف لوٹیں، اپنی بیویوں، بہنوں اور بیٹیوں کو عزت اور غیرت کا لباس پہنائیں، نہ کہ انہیں لوگوں کے لیے تماشا بنائیں۔ لوگ کہتے ہیں کہ حیا ایک محدود سوچ ہے، ایک بوجھ ہے، ایک پرانی روایت ہے جو آج کے دور میں کوئی حیثیت نہیں رکھتی، مگر حقیقت یہ ہے کہ حیا عورت کا سب سے قیمتی زیور ہے۔ یہ وہ چیز ہے جو عورت کو عزت دیتی ہے، اسے وقار عطا کرتی ہے، اسے سب سے زیادہ منفرد بناتی ہے۔ آج کا دور دیکھیں، سوشل میڈیا اور انٹرٹینمنٹ انڈسٹری نے عورت کو ایک شو پیس بنا دیا ہے۔ اشتہارات دیکھ لیں، فلمیں دیکھ لیں، ڈراماز دیکھ لیں، ہر جگہ عورت کو بس ایک نمائش کے طور پر پیش کیا جا رہا ہے اور ہم خاموش تماشے بنے سب دیکھ رہے ہیں جیسے کچھ ہوا ہی نہیں۔ لباس، انداز، سوچ سب کچھ بدل دیا گیا، یہاں تک کہ حیا اب ایک دقیانوسی چیز لگنے لگی ہے ان لوگوں کو۔ لیکن کیا آپ لوگوں نے کبھی سوچا ہے یہی وہ حیا تھی، یہی وہ حیا تھی جو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اتنی عزیز تھی کہ وہ اپنی وفات کے بعد بھی نہیں چاہتی تھی کہ ان کا جنازہ کسی غیر محرم کی نظر میں آئے۔ یہ وہ حیا تھی جسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایمان کا حصہ قرار دیا۔ یہ وہ حیا تھی جو عورت کو مضبوط بناتی ہے، اس کی حفاظت کرتی ہے، اسے انمول بناتی ہے۔ آج ہم کہاں کھڑے ہیں؟ ہم نے ان کو ایک ایسے فریب میں ڈال لیا ہے جہاں بے حیائی کو بولڈنس کہا جاتا ہے اور حیا کو پسند کیا جا رہا ہے۔ مگر سنو، اگر عورت باحیا ہو جائے تو پورا معاشرہ سدھر سکتا ہے، کیونکہ جب ایک ماں باحیا ہوگی تبھی وہ اپنے بچوں میں شرم و حیا پیدا کرے، جب ایک بہن باحیا ہوگی تبھی بائی نظریں جھکانے والا ہو، جب ایک بیوی باحیا ہوگی تبھی شوہر اس کی عزت کرے گا۔ لیکن اگر ہم نے اس حیا کو چھوڑ دیا تو یاد رکھو حیا کے بغیر عزت بھی چلی جاتی ہے، سکون بھی چلا جاتا ہے، رشتوں میں برکت ختم ہو جاتی ہے، اور پھر وہی ہوتا ہے جو آج ہو رہا ہے، کمزور ہو رہی ہے، معاشرے میں بے برکتی بڑھ رہی ہے، عزت اور غیرت ختم ہو رہی ہے۔ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے حیا کا انعام بھی دیا ہے دنیا اور آخرت میں۔ حیا انسان کو عزت دیتی ہے، جو عورت یا مرد حیا کو اپناتا ہے اللہ تعالیٰ انہیں عزت اور وقار عطا کرتا ہے۔ حیا گناہ سے بچاتا ہے، جب حیا دل میں ہوگی تو انسان گناہ کے قریب بھی نہیں جائے گا۔ حیا اللہ کی رحمت کا ذریعہ ہے، جو حیا کو اپناتا ہے اللہ تعالیٰ اس پر اپنی خاص رحمت نازل کرتا ہے۔ حیا جنت کی کنجی ہے، جو حیا کو چھوڑ دیتا ہے وہ گناہوں کے اندھیرے میں ڈوب جاتا ہے، اور جو حیا کو تھام لیتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے لیے جنت کا دروازہ کھول دیتا ہے۔ کیا ہم بھی اس فریب میں بیٹھ جائیں گے کہ بے حیائی ترقی ہے، یا ہم وہ بنیں گے جو اپنی عزت، اپنے ایمان، اپنی حیا کو بچا کر رکھیں گے؟ یہ فیصلہ آج ہمیں کرنا ہے۔ یہ دنیا تو فانی ہے، لیکن اگر ہم نے اپنی حیا کھو دی تو یاد رکھو ایمان بھی ختم ہو جائے گا۔ یہ دنیا فانی ہے، اس نے ایک دن ختم ہو جانا ہے۔ اللہ کو کل کو کیا جواب دو گے کہ تم اپنی بیوی، بیٹیوں، ماؤں کو نہ چاہ رہے ہو، سوشل میڈیا پر سرے عام بے حیائی کو پروموٹ کر رہے ہو؟ جتنا ہو سکے ان چیزوں کو روکنے کی کوشش کریں اپنے گھر والوں میں زیادہ سے زیادہ قرآن کی تعلیم کو عام کریں، تفسیر اور ترجمے کے ساتھ، تبھی آپ سمجھ سکیں گے کہ اللہ تعالیٰ ہم سے کیا کہنا چاہ رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں حیا کو اختیار کرنے کی توفیق دے اور بے حیائی کے فتنوں سے محفوظ رکھے، آمین یا رب العالمین۔ اسی کے ساتھ اپنی میزبان زلیخا اشتیاق کو اجازت دیجیے، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔